अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। क्या आप अपनी ज़िंदगी ज़िंदगी में वो पुरानी तवानाई खुद इत्मीदी खो चुके हैं? क्या रोज़मर्रा की थकन आपके ख़ानदानी सुकून को पर असरअंदाज हो रही है? मर्दाना कमज़ोरी या जिस्मानी नकाहत कोई ऐब नहीं, बल्कि एक तिब्बी मसला है, जिसका हल मुमकिन है। क्या आप ये चाहते हैं कि आपकी लाइफ में वही जोश, वलवला वापस आ जाए जो पहले था? आज के दौर के नाक़स ग़िज़ा ज़हनी तनाव ने मर्दाना सेहत को शदीद मुतासर किया है। लेकिन अब मायूस होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि कुदरत के पास हर जिस्मानी मसले का हल मौजूद है। कि आप अपनी सेहत को दोबारा से बेहतर बनाने और एक भरपूर ज़िंदगी गुजारने के लिए तैयार हैं। हम अक्सर मसनूई तरीक़ों के पीछे भागते हैं, लेकिन असल ताकत इन कुदरती जड़ी बूटियों में है, जो सदियों से आज़मूदा हैं। इस वीडियो में हम किसी आर्जी हल की नहीं, बल्कि एक मुस्तकिल कुदरती तरीक़ाकार की बात करेंगे। ये ख़ास नुस्खा न सिर्फ आपकी जिस्मानी क़ुव्वत को बहाल करेगा, बल्कि आपके अंदर एक नया इत्मीद पैदा करेगा। एक खुशगवार मतवाज़न ज़िंदगी का राज सिर्फ आपके एक दुरुस्त फ़ैसले में छुपा है। तो क्या आप अपनी सेहत को एक नई बेहतर सिमत देने के लिए तैयार हैं? याद रखें, एक सेहतमंद इंसान ही एक खुशहाल, मजबूत ख़ानदान की बुनियाद होता है। इस वीडियो को आखिर तक देखना हरगिज़ ना भूलें, क्योंकि अधूरी मालूमात अक्सर मतलूबा नताइज नहीं देती। मैं आपको इस वीडियो में ना सिर्फ जड़ी बूटियों के बारे में बताऊँगा, बल्कि इनके तेल की तैयारी, इस्तेमाल का सही तरीका भी तफसील से समझाऊँगा। इन जड़ी बूटियों के कुछ फ़वाइद यूँ हैं। नंबर 1 पर जड़ी बूटी है मालकंगी। ये जड़ी बूटी इंसानी आसाब को मजबूत बनाने के लिए दुनिया भर में मशहूर है। ये जिस्म के पट्ठों की सख्ती को दूर करके इनमें लचक और लहर पैदा करती है। मुतलका हिस्सों में खून की गर्दिश को बेहतर बनाने में मददगार है। ये रगों के अंदर मौजूद रुकावटों को कुदरती तौर पर दूर करने की सलाहियत रखती है। सुस्ती और जिस्मानी थकन को ख़त्म करके फौरी तवानाई फराहम करती है। कदीम तरीका इलाज में इसे असाबी कमज़ोरी का बेहतरीन तौर समझा जाता है। ये ज़हनी दबाव को कम करके जिस्मानी कारकर्दगी का मतवाज़न रखती है। इसके इस्तेमाल से असाब लोहे की तरह मजबूत, मुतहर्रक हो जाते हैं। ये ख़ास तौर पर इन लोगों के लिए मुफीद है, जिनके पट्ठे वक़्त से पहले कमज़ोर हो चुके हैं। यह कुदरती तौर पर जिस्मानी तवानाई के ज़खायर को दोबारा से भरती है। मालकंगनी का तेल टिश्यूज़ की कुदरती नशोनुमा में अहम किरदार अदा करता है। इसके बाकायदा इस्तेमाल से जिस्म एक नई लहर दौड़ जाती है। नंबर 2 पर जड़ी बूटी है खरातीन मसफ़ा। खरातीन पट्ठों के मुर्दा खलियात में नई जान डालने के लिए माना जाता है। ये जिस्मानी साहत को कुदरती तौर पर मजबूत बनाने में मावन साबित होता है। रगों की कमज़ोरी की वजह से पैदा होने वाले मसाइल का खात्मा करता है। यह खून के खलियात को मुतहर्रिक करके कुदरती तनाव को बेहतर बनाता है। तिब्बी माहिरीन इसे पट्ठों की ग़िज़ा बेहतरीन टानक करार देते हैं। यह जिल्द के मसामों के ज़रिए गहराई तक पहुँच कर अपना असर दिखाता है। इसका तेल जिस्मानी हिस्सों की पुख्तगी को देर पर बरकरार रखने में मददगार है। यह माज़ी की लापरवाहियों के नतीजे में होने वाले नुकसानात की तलाफ़ी करता है। खरातीन के इस्तेमाल से मुतल्लिका रगों में खून का दबाव मतवाज़न होता है। यह पट्ठों को वो तमाम ज़रूरी अज्जा फ़राहम करता है, जो इन्हें दोबारा फ़ाल करते हैं। इसके मुस्तकिल इस्तेमाल से जिस्मानी ढीलापन हमेशा के लिए ख़त्म हो सकता है। ये रवायती तेलों रोगने तलाक की तैयारी का सबसे ताकतवर और लाजमी जुज़ है। नंबर 3 पर है बेर बाहूटी। बेर बाहूटी अपनी ख़ास तासीर की वजह से दौरान खून को फौरी तहरीक देती है। ये रगों के अंदर मौजूद गैर ज़रूरी मादों, रुकावटों को ख़त्म करती है। इसके इस्तेमाल से कमज़ोर पट्ठों में गैर मामूली ताकत पैदा होती है। यह हसासियत को इतदाल में लाकर जिस्मानी जोश को बरकरार रखती है। बेर बूटी का तेल जड़ों को मजबूत करके इनमें मजबूती लाता है। यह हिचके हुए कमज़ोर टिश्यूज़ को दोबारा उबारने में मददगार है। इसकी मालिश से असाबी निज़ाम, जिस्मानी पुख्तगी में इजाफ़ा होता है। यह असाबी कमज़ोरी के शिकार अफराद के लिए कुदरती अनमोल तोहफ़ा है। यह खलियात की मरम्मत करके इन्हें दोबारा फ़ाल, जवान बनाती है। इसके मुस्बत असरात मुस्तकिल और पायदार नौइयत के होते हैं। ये जिस्म के कुदरती मदाफ़ती निज़ाम को भी तक़वियत फ़राहम करती है। कदीम नुस्खा साजी में बेर बाहूटी को एक कलीदी हैसियत हासिल है। नंबर 4 पर है लौंग। लौंग खून की नालियों को कुशादा करने, खून की रवानी बढ़ाने में मावन है। यह सतह पर हरारत पैदा करके मकामी पट्ठों को मुतहर्रिक करने का काम करता है। लौंग का तेल जरासीम कश होता है, जिल्द की सेहत को बरकरार रखता है। यह असाबी निज़ाम को परसकून करके जिस्मानी इश्तहा में बेहतरी लाता है।
لونگ کے اجزاء پتھروں کی سختی کو بحال کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ یہ فوری طور پر جسمانی جوش ولولہ پیدا کرنے کی قدرتی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کی خوشبو اور خاص تاثیر ذہنی سکون اعتماد فراہم کرتی ہے۔ لونگ کا تیل رگوں کی سوزش کھچاؤ کو کم کرنے کے لیے مفید ہے۔ یہ قدرتی طور پر ہارمونل توازن کو برقرار رکھنے میں مدد دیتا ہے۔ اس کے استعمال سے پٹھوں کی تکن عام کمزوری کا خاتمہ ہوتا ہے۔ لونگ جسمانی مایات کو بہتر بنانے نسخوں میں کثرت سے استعمال ہوتا ہے۔ یہ تیل میں شامل ہو کر دیگر تمام جڑی بوٹیوں کی افادیت کو دگنا کر دیتا ہے۔ نمبر 5 پر ہے دار چینی۔ دار چینی دوران خون کو جسم کے ہر حصے تک پہنچانے میں مہارت رکھتی ہے۔ یہ شریانوں کو لچکدار بنا کر خون کے بہاؤ کو ہموار تیز بناتی ہے۔ دار چینی کا تیل پٹھوں کی پختگی ان کی صحت کے لیے اکثر مانا جاتا ہے۔ یہ میٹابولزم کو تیز کر کے جسمانی توانائی کو متحرک کرتی ہے۔ اس کے استعمال سے کاہلی ختم ہوتی ہے، مردانہ توانائی دوبارہ بحال ہوتی ہے۔ دار چینی اینٹی آکسیڈنٹس کا مجموعہ ہے جو جسمانی خلیات کو جوان رکھتے ہیں۔ یہ میٹابولک مسائل کی وجہ سے ہونے والی کمزوری میں نہایت مؤثر ہے۔ اس کی مالش سے اعصابی لچک پٹھوں کی مضبوطی میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ اعصابی کھچاؤ کو ختم کر کے پورے جسم کو سکون فراہم کرتی ہے۔ دار چینی کا تیل جسم کے قدرتی نظام کو فعال کرنے میں مدد دیتا ہے۔ یہ سرد مزاج اور سست جسم والے افراد کے لیے ایک بہترین علاج ہے۔ تیل میں اس کی شمولیت سے جذب ہونے کی صلاحیت بڑھ جاتی ہے۔ نمبر 6 پر ہے جائفل۔ جائفل اعصاب کو طاقت دینے والی بہترین جڑی بوٹیوں میں شمار ہوتی ہے۔ یہ قدرتی طور پر جسمانی صلاحیتوں کو برقرار رکھنے، وقت کو متوازن کرنے میں مددگار ہے۔ جائفل کا تیل پٹھوں کو سکون، پائیدار مضبوطی فراہم کرتا ہے۔ یہ نیند کی کمی، ذہنی تناؤ کو دور کر کے کارکردگی کو بہتر بناتا ہے۔ اس کے استعمال سے جسم میں قدرتی طور پر حرارت تناؤ پیدا ہوتا ہے۔ جائفل خون کی نالیوں کی صفائی کر کے انہیں ہمہ وقت متحرک رکھتی ہے۔ یہ جسمانی درد، پٹھوں کی دائمی کھچاؤ کو دور کرنے کے لیے بہترین ہے۔ جائفل کا تیل مردہ رگوں کو دوبارہ زندگی، توانائی فراہم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ یہ جسمانی بانجھ پن، مورثی کمزوری کے لیے آزمودہ دوا ہے۔ اس کی تاثیر براہ راست اعصاب پر ہوتی ہے جو قدرتی جوش پیدا کرتی ہے۔ جائفل تیل کی خوشبودار اور اس کے اثر کو دیر پا بنانے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یہ پورے نسخے کو ایک مکمل جامع علاج کی شکل دیتا ہے۔ تیل تیار کرنے کا طریقہ۔ اس تیل کو تیار کرنے کے لیے آپ کو 100 ملی لیٹر خالص تلوں کا تیل درکار ہوگا۔ سب سے پہلے مالکنگی، لونگ، دار چینی، جائفل کو برابر مقدار تقریباً 10-10 گرام لے کر موٹا موٹا کوٹ لیں۔ اب تلوں کے تیل کو کسی برتن میں ہلکی آنچ پر گرم کریں۔ جب تیل گرم ہو جائے تو اس میں کوئی کوٹی ہوئی جڑی بوٹیاں ڈال دیں۔ اب اس میں خراطین اور بیر بوٹی بھی شامل کر دیں۔ اسے بالکل دھیمی آنچ پر تب تک پکنے دیں جب تک کہ تمام اجزاء جل کر سیاہ نہ ہو جائیں اور ان کا سطح تیل میں شامل ہو جائے۔ جب دھواں نکلنا بند ہو جائے تو اتار کر ٹھنڈا کریں۔ باریک کپڑے سے چھان لیں۔ اسے کسی شیشے میں محفوظ کر لیں۔ آپ کا خاص تیل تیار ہے۔ استعمال کا طریقہ۔ بہترین نتائج کے لیے اس تیل کا استعمال رات کو سونے سے پہلے کرنا چاہیے۔ متعلقہ حصوں کو نیم گرم پانی سے دھو کر اچھی طرح خشک کر لیں۔ اب تیار شدہ تیل کے صرف 5 سے 6 قطرے متاثرہ حصے کے اوپر اور سائڈوں پر لگائیں۔ انگلیوں کے پوروں سے 2 منٹ تک ہلکا مساج کریں تاکہ تیل جذب ہو جائے۔ یاد رہے کہ حساس حصوں، سامنے اور نیچے کی نالی پر تیل نہ لگے۔ مساج کے بعد اس حصے کو کسی گرم کپڑے سے ڈانپ لیں تاکہ قدرتی حرارت برقرار رہے۔ صبح اٹھ کر تازہ پانی سے دھو لیں۔ مکمل فوائد کے لیے اسے کم سے کم 21 سے 30 دن تک باقاعدگی سے استعمال کریں۔ یہ ویڈیو صرف عام معلوماتی تعلیمی مقاصد کے لیے بنائی گئی ہے۔ کسی بھی نسخے یا جڑی بوٹی کے استعمال سے پہلے اپنے مالی مستند حکیم سے مشورہ ضرور کریں۔ خاص طور پر اگر آپ کو پہلے سے کوئی جلدی الرجی یا بیماری لاحق ہو۔ اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہوں تو ایسی مزید ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، ویڈیو کو لائک شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ دوسرے بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ شکریہ۔